वक्फा कब होता है। बहरहाल आपका बहुत शुक्रिया। जनाब स्पीकर, इस बदकिस्मत मुल्क में हम आज इस अपाहज और लंगड़ी लूड़ी बेख्तियार असम्बली में जनाब स्पीकर जनरल परवेज मोहम्मद मुशर्रफ के खिताब पे बहस कर रहे हैं। कुछ कहने से पहले मैं ये कह दूं जनाब स्पीकर कि हमें किसी फर्द से, किसी ग्रोह से, किसी इंसान से इस बिना पे न कोई दुश्मनी है, न कोई इख्तिलाफ है कि वो कौन सी जुबान बोलता है, वो कहाँ का रहने वाला है, वो किस मसलक का पैरोकार है। जनाब स्पीकर, हम इस मुल्क के रहने वाले हैं। जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने 12 अक्टूबर सन 1999 को अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी करते हुए एक आईनी हुकूमत का तख्ता उल्टा था। इस लिहाज से उनने इस मुल्क पे गैर कानूनी, गैर आईनी और गैर जमहूरी तौर पे कब्जा जमाया था और जिस अंदाज में उन्होंने टेक ओवर किया था, जो वादे वईद उसने इस मुल्क से किए थे, उनमें एक मुतालबा ये था, एक स्टैंड उनका ये था कि इस मुल्क में करप्शन है, अकरबा परवरी है, बेईमानी की भरमार है। मैं इस मुल्क में साफ सुथरी जमहूरियत लाऊंगा, यहाँ करप्शन खत्म करूंगा। जनाब स्पीकर, यहाँ आइन का, कानून का बोलबाला होगा और कुछ अरसे के लिए आइन मुअत्तल रहेगा। जनाब स्पीकर, क्या हुआ, कैसे हुआ, आपको पता है। जनाब स्पीकर, खुद जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने अपनी तकरीर में उसकी जो जंग सेशन से उन्होंने की थी, यहाँ वो आए, उन्होंने तकरीर की। उस तकरीर में वो तमाम नाकामियों को तस्लीम करते हैं। वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान वसाइल का मुल्क है, पाकिस्तान के लोग बड़े जफाकश मेहनती हैं, पाकिस्तान में दुनिया जहान की नियामतें मौजूद हैं, लेकिन बदकिस्मती से आवाम को इसके फवायद नहीं मिले और दिन ब दिन गुर्बत बढ़ती जा रही है। और साथ उन्होंने हमें ये मुजदा भी सुनाया कि पाकिस्तान को 4 खतरनाक बातों का सामना है। जनाब स्पीकर, यहाँ इस्लाम के हम बड़े डंडोरे पीटते हैं। कुरान करीम का हुक्म है कि जब अब बात करें आप सच कहें। तो जनाब स्पीकर, अगर इस मुल्क का कोई फर्द, कोई इदारा, कोई पार्टी इस मुल्क को वाकई बचाना चाहती है, अगर वाकई हम चाहते हैं कि पाकिस्तान 21वीं सदी में एक कॉम्पिटेंट मुल्क की हैसियत से दाखिल हो और यहाँ की आवाम गुर्बत की लकीर के नीचे जो करोड़ों लोग जिंदगी गुजार रहे हैं उनकी जिंदगी ठीक हो, तो जनाब स्पीकर, उसके लिए अव्वल हलफ हमने ये करना होगा कि हमने सच कहना होगा। जनाब स्पीकर, सच कहने पे इस मुल्क में पाबंदी है। इस मुल्क की बदकिस्मती ये है। जनाब स्पीकर, मुशर्रफ साहब ने ये दावा किया है कि मैंने अपने तमाम वादे पूरे कर दिए हैं, बशमूल हकीकी जमहूरियत के। सुभान तेरी कुदरत, सुभान तेरे खेल, चुचुंदर के सर में चंबेली का तेल। जनाब स्पीकर, कौन सी जमहूरियत? वो हकीकी जमहूरियत। हम यहाँ बैठे हैं, ट्रेजरी बेंचेस हो, आप हो, अपोजिशन वाले हो, आप सब, हम सब अल्लाह को हाजिर और नाजिर जार कर, किबला रू होकर अपने दिल पे हाथ रखें। कौन मेंबर यहाँ कसम उठा के कह सकता है कि इस मुल्क में आज भी करप्शन नहीं हो रही? कितने मेंबर हैं जिन शरीफों को फाइलें दिखाकर उनकी वफादारियां खरीदी गई? कितने लोग हैं जनाब स्पीकर कि उनके पास ISI के मेजर, ब्रिगेडियर, कर्नल गए और उन्हें कहा कि अगर वफादारियां तब्दील नहीं करोगे तो हम आपको जेल भेजेंगे। यहाँ बड़ी देरी से यहाँ से कहा गया कि करप्शन खत्म हो गई है, यहाँ बेहतरीन पार्लिमानी जमहूरियत है और यहाँ जमहूरियत का कौन सी जमहूरियत? वजीरिस्तान में आपके तोपों की गनगरज है, कोयटा में दर्जनों अफराद मारे जाते हैं, MNA सेनेटर उनकी गोलियों से छीला जाता है। लेकिन जनाब स्पीकर, न जमाली साहब को अल्लाह ने ये वो नसीब की, तौफीक
نہ اللہ نے اس میرے بے بخت جمالی صاحب کو یہ توفیق دی نہ اسپیکر صاحب کو کہ 100 موٹو وہ کہہ دیتے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈسکس کریں، وزیرستان ڈسکس کریں. آئے دن تمام دنیا کے وزرائے خارجہ، وزیر اعظم، جناب اسپیکر، کوئی آ رہا ہے کوئی اڑ رہا ہے، یہاں ہم سے کوئی نہیں پوچھ رہا. پھر ہم کس لیے بیٹھے ہیں؟ تنخواہیں لینے کے لیے؟ ہم کسی کے سب آرڈینیٹ ہیں. اور جس کو حقیقی جمہوریت کہتا ہے وہ جمہوریت کیا ہے کہ ہم سب ایک وردی پوش جرنیل کے سب سروینٹ ہو گئے ہیں. اور بڑی ڈٹائی سے وہ کہتا ہے کہ اب یہ بھی پورا نہیں ہے، آپ مہربانی کر کے سیکیورٹی کونسل بھی بنا دیجئے اور 4 جرنیلوں کا اپنا صاحبان اس ملک بنا لیجئے. جناب اسپیکر، جو پاکستانی پارلیمنٹ کو فوجیوں کا سب سروینٹ کہتا ہے وہ پاکستان کا غدار ہے، جو بھی ہے، whoever he is. جناب اسپیکر، اگر جمالی کرتا ہے، جمالی کو یہاں بالکل حکمرانی کا حق نہیں ہے. ہم 21ویں صدی میں رہ رہے ہیں. جناب اسپیکر، فوجیوں نے کیا گل کھلائے 1958 سے لے کر جناب اسپیکر 12 اکتوبر 2003 تک. جناب اسپیکر، فوجی اس ملک پہ 28 سال مسلسل حکمران رہے بلا شرکت غیرے. 28 سال اس ملک پر فوجیوں کی حکمرانی رہی. انہوں نے اس ملک کو کیا دیا؟ انڈیا کے مقابلے میں 20 سال پہلے آپ کو یونائٹڈ نیشن کے نہیں، یو ایس اے والوں نے کہہ دیا، آپ کو دنیا نے کہہ دیا کہ آپ ملٹریلی یو آر نو میچ ٹو انڈیا. فوجی طور پہ آپ انڈیا کا مقابلہ نہیں کر سکے. سیاسی طور پہ اپنی اس ملک کو کباڑ خانہ بنا دیا. جناب اسپیکر، جب آپ نے ایک آدمی حوالے کیا تھا امریکہ کو، تو امریکہ کے ایک آدمی نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا جناب اسپیکر، پاکستانی لوگ معافی چاہتا ہوں، یہ ہم سب کا تانا ہے، یہ ہم سب کو کہا گیا. اس نے کہا پاکستان کے لوگ کچھ ٹکوں کے لیے ماں بہن بھی بیچنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. This was the statement of an American officer. اور جناب اسپیکر، اس ملک کے نہ دفتر خارجہ نے اس کا جواب دیا، نہ دفتر داخلہ نے جواب دیا، نہ کسی مرد نے جواب دیا، نہ کسی فوجی نے جواب دیا. نہیں، ایسا نہیں ہے، ہم بکھاؤ مال نہیں ہے. آپ تمام دنیا کے پیسے جمع کر دیں، اگر آپ نے اس چادر کی قیمت مجھے دے دی، میں گولی مار دوں گا اپنے آپ کو. یو آر نتھنگ. جناب اسپیکر، اس ملک کو کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ ملک کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، سب کے باپ کا مجھے احترام ہے. یہ ملک 15 کروڑ انسانوں کا ملک ہے. اس میں پنجابی، بلوچ، پشتون، سندھی، سرائکی اپنے تاریخی وطنوں پہ زندگی گزار رہے ہیں. آج ہماری جناب اسپیکر حالت بڑی خطرناک ہے. ہم بنیادی طور پہ ایک بہت بڑے بحران میں گر چکے ہیں. یہ بحران جناب اسپیکر جرنیلوں سے حل ہونے کا نہیں ہے، اور نہ جناب اسپیکر ود ڈیو اپالوجی جمالی بابا اور اس کے 40 ساتھی بھی اس کو نہیں بچا سکتے. جمالی بابا بھی نہیں کر سکتا. ہم سب نے مل کر جناب اسپیکر اس ملک کو اس بدبختی سے نکالنا ہوگا. ہمیں سچ کہنا ہوگا. ہم پہ جناب اسپیکر کوئی مجھ سے خفا نہ ہو، کوئی بھی خفا نہ ہو، میں ایمانداری سے جو کچھ کہتا ہوں وہ کہوں گا. جناب اسپیکر، ہم پہ جو الزامات ہیں سب ٹھیک ہیں. ہمیں یہ ماننا چاہیے کہ ہم نے ہر جگہ ہر ہمسائے کے ہاں مداخلت کی. باقی کو چھوڑے جناب اسپیکر، آپ نے عوامی جمہوریہ چین کو بھی نہیں چھوڑا. عوامی جمہوریہ چین نے آپ کو بار بار دوست کی حیثیت سے کہا کہ سنکیانگ میں آپ لگے ہوئے ہیں، آپ سنکیانگ میں فنڈامنٹل کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور جناب اسپیکر، یہاں تک کہ ان کے باغی آپ کے مدرسوں سے گرفتار